बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नादरीन, आप यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। मैं इमरान खान हूं। नादरीन, एक आपको अजीब चीज बताता हूं और ये रियलिटी है। हुकूमत इस वक्त कुछ मीटिंग्स कर रही है और खबरें चला रही है कि जनाब हम 8 फरवरी को लॉन्ग मार्च को रोकने की तैयारी कर रहे हैं। यानी अटक में कोई मीटिंग हो गई पुलिस वालों की, इस्लामाबाद में कुछ तैयारियां शुरू हो गई। तो हुकूमत ने ये खबरें जानबूझकर फैलाना शुरू की हैं। हुकूमत ये चाहती है कि जैसे माजी में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ डी चौक की तरफ आती थी, वैसे ही अब दोबारा भी वो डी चौक की तरफ आए। क्योंकि जब वो डी चौक की तरफ आएंगे तो हुकूमत के लिए काम बड़ा आसान हो जाता है कि पूरे पाकिस्तान से फ्लो बढ़ता है डी चौक की तरफ। ये आगे रुकावटें खड़ी करते हैं, लोगों को आहिस्ता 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 कमजोर करते करते डी चौक तक बिल्कुल कमजोर कर देते हैं। क्योंकि ये इनका तजुर्बा हो गया ना, जैसे इमरान खान का डी चौक पहुंचने का तजुर्बा हो गया या पीटीआई का कि वो पहुंच जरूर जाते हैं, इसी तरह इनका भी तजुर्बा हो गया कि डी चौक आते आते लोगों को इतना कमजोर कर दो कि फिर वो डी चौक के अंदर मुजामत ना कर सके, और अगर ज्यादा ताकत में आ जाएं या ज्यादा तादाद में आ जाएं तो फिर उनके ऊपर गोली चलाने का एक ऑप्शन भी होता है, जो ये पहले चला चुके हैं। अब ये क्यों कर रही है हुकूमत? उसकी वजह यह है कि जो इमरान खान साहब के नौजवानों ने एक नारा लगा दिया है ना कि हर चौक डी चौक, ये एस्टेब्लिशमेंट के लिए और हुकूमत के लिए एक मुश्किल पैदा कर चुका है। वो ये चाहते हैं कि पाकिस्तान सारा इकट्ठा हो, 8 फरवरी को दोबारा इस्लामाबाद की तरफ आए, हमारी तरफ बढ़े, हम हर तरफ कंटेनर लगा देंगे, सारा कुछ बंद कर देंगे, मार कुटाई करेंगे, एक मरतबा फिर लोगों को मायूस करके भेज देंगे, 1 साल के लिए मामला दोबारा दब जाएगा। एस्टेब्लिशमेंट की और हुकूमत की सोच ये है। ये जो हर चौक डी चौक वाला फार्मूला है ना, इससे उन्हें घबराहट हो रही है। प्रॉब्लम पता क्या है, मैं आपको बताता हूं। मसला यह है कि पाकिस्तान में जब भी कोई सियासी नारा लग जाता है ना, तो जल्दी हो या देर से हो वो काम होता जरूर है। जब लोगों ने नारा लगाया ना पहली दफा, गो नवाज गो, तो फिर नवाज को जाना था, जल्दी हो या देर से हो। इस मुल्क में गो मुशर्रफ गो का नारा तब लगा जब परवेज मुशर्रफ बहुत ताकतवर था, फिर परवेज मुशर्रफ को भी जाना पड़ा। अदलिया की बहाली का नारा लग गया, टाइम बहुत ज्यादा लग गया लेकिन अदलिया बहाल हो गई थी। यहां जब एक सियासी नारा लग जाता है और वो अवाम के दिल की आवाज एक दफा बन जाए, तो फिर जल्दी हो या देर से हो वो काम जरूर होता है। तो ये जो हर चौक डी चौक वाला एक फॉर्मूला है ना, ये एस्टेब्लिशमेंट के लिए हो सकता है कि मुस्तकबिल करीब में कोई प्रॉब्लम क्रिएट ना कर सके, हर चौक डी चौक ना बन सके, लेकिन बहुत मुमकिन है कि आने वाले सालों में, आने वाले महीनों में ये फॉर्मूला काम कर जाए। आज ना करे, अगली हुकूमत में काम कर जाए, लेकिन जब भी काम करेगा ये एक एंटी एस्टेब्लिशमेंट फार्मूले के तौर पे काम करेगा, और ये एस्टेब्लिशमेंट और उनकी बनाई हुई किसी भी हुकूमत के सर पे एक तलवार बनके लटकता रहेगा कि हर चौक डी चौक। अब ये होना जरूर है, ये आज हो जाए, कल हो जाए, परसों हो जाए, लेकिन ये तमाशा इस कौम ने देखना भी है और यहां लगाना भी है, और ये हम भी होता हुआ देखेंगे। इंशाल्लाह एक वक्त आएगा कि एस्टेब्लिशमेंट के लिए मुश्किल पैदा हो जाएगी, तो ये तलवार बन के उनके सर के ऊपर लटक रहा है। अब इससे बचने के लिए डाइवर्जन लगा रहे हैं जी, इस्लामाबाद आने की तैयारियां, हम मार्च को रोकने की तैयारी। कोई मार्च लेकर नहीं आ रहा। अब पूरे पाकिस्तान को बंद करने का पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का प्रोग्राम है। 8 फरवरी को इस सिलसिले में पहला बड़ा इम्तिहान है। इसके 10 दिन के बाद रमजान शुरू हो जाएगा, तो रमजान से 10 दिन पहले पाकिस्तानियों का एक सबसे बड़ा और पहला इम्तिहान है। अगर 8 फरवरी को ये पूरा पाकिस्तान बंद करके दिखा देते हैं तो फिर क्या होगा? फिर रमजानुल मुबारक के बाद एक नया फेज आएगा और फिर ये पूरे पाकिस्तान को बंद करने का फॉर्मूला जो है उसको आगे बढ़ाएंगे, और वहां हुकूमत के लिए बहुत मुश्किलात पैदा हो जाएंगी बजट से पहले। लिहाजा इसीलिए ये बार बार कह रहे हैं और ये इस किस्म की खबरें चलाई जा रही हैं जो मैंने आपको बताया। नादरीन, अटियाला जेल के बाहर एक बार फिर इमरान खान साहब की बहनें और कारकुन धरना देकर बैठे हुए हैं, और आज फिर मुलाकात नहीं करवाई गई जैसा कि हमेशा होता है। यानी इमरान खान साहब की बहनें जाती हैं, कोशिश करती हैं कि मुलाकात हो जाए, लेकिन मुलाकात होती नहीं है। आज अलीमा खानम ने एक और बात बताई, उन्होंने कहा जी 96 दिन हो गए हैं, इतने दिनों में इमरान खान साहब को बाहर की दुनिया के साथ जो राब्ता है वो सिर्फ 1 घंटे का है। 96 दिनों में सिर्फ 1 घंटे का राब्ता इमरान खान साहब का बैरूनी दुनिया से करवाया गया, और अब तो काफी अरसा हो गया, लगभग 2.5 महीने होने वाले हैं, मुलाकात होने नहीं दी जा रही। एक मुलाकात करवाई गई थी बस इमरान खान की बहन की, वो भी काफी एहतजाज के बाद, जब सुहेल अफरीदी सारी रात वहां पे
بیٹھا رہا اپنے اراکین کے ساتھ، لوگوں کے ساتھ، تو اس کے بعد جو منگل آیا وہ ایک ملاقات کروائی گئی، لیکن ملاقاتیں عمران خان صاحب کی بند ہے، ان کے لوگ احتجاج کر رہے ہیں اور اس سے فرق کوئی نہیں پڑتا، کیونکہ احتجاج جو ہے نا وہ بڑا خفیف سا ہو رہا ہے، یعنی جسے احتجاج کہتے ہیں، اور جو پاکستان تحریک انصاف کر سکتی ہے یا ان کی قیادت کر سکتی ہے وہ اس نہج تک نہیں جا رہے۔ شاید ابھی بھی پاکستان تحریک انصاف کے لوگوں کو یا لیڈرشپ کو یہ لگتا ہے کہ موجودہ ملٹری اسٹیبلشمنٹ عمران خان کے لیے یا ان کے لیے کوئی رستہ نکالے گی، لیکن سادی اور صاف بات یہ ہے کہ عاصم منیر صاحب جب تک ہیں تب تک وہ عمران خان کو کبھی برداشت نہیں کریں گے۔ جو ان کے ساتھ پاکستانیوں نے کر دیا ہے اور جو شعور عمران خان صاحب نے پاکستانیوں کو دیا، اس کے بعد جو کچھ عاصم منیر کے ساتھ ہوا، یعنی پاکستان کا اگر آج آپ سب سے غیر مقبول آدمی دیکھیں، آپ سروے کروا کر دیکھ لیں، ہم نے کئی دفعہ نواز شریف کے ساتھ، زرداری کے ساتھ سروے کروایا، لیکن عاصم منیر صاحب کی غیر مقبولیت کا کوئی مقابلہ نہیں کر سکتا۔ وہ طاقت میں بے مثال ہے، یعنی ان کے پاس 7-8 لاکھ لوگوں کی ایک فوج ہے، بہت ساری بندوقیں ہیں، ہتھیار ہیں، ایئر فورس ہے، بہت سارا کچھ ان کے پاس ہے جو ان کے اشارے کے اوپر چلتا ہے۔ بیوروکریسی جو ہے وہ اس کو کنٹرول کرتے ہیں، ایجنسیاں ہیں ان کے ذریعے سے وہ پورے نظام کو کنٹرول کرتے ہیں، تو طاقت تو بے مثال ہے، لیکن طاقت کانسٹنٹ ہی نہ ہوتی، ہمیشہ رہتی نہیں ہے۔ مقبولیت کے معاملے میں جو سب سے غیر مقبول ہے اس وقت پاکستان میں وہ بھی عاصم منیر صاحب ہے، آپ جتنے مرضی سروے کروا کر دیکھ لیں۔ تو پاکستان تحریک انصاف کو یہ غلط فہمی ہے شاید کہ عاصم منیر صاحب یا یہ موجودہ نظام عمران خان کے لیے کوئی گنجائش پیدا کریں گے۔ سوال ہی پیدا نہیں ہوتا، سوال ہی پیدا نہیں ہوتا۔ یہ ملک کے دشمنوں سے ہاتھ ملا لیں گے، یہ پاکستان کے ٹکڑے کروا لیں گے، لیکن یہ عمران خان کے لیے گنجائش نہیں نکالیں گے۔ عمران خان کے لیے گنجائش پاکستان کی عوام کو زبردستی نکالنی پڑے گی، بزور طاقت نکالنی پڑے گی، پرامن طریقے سے ایک بڑا احتجاج کر کے عوام باہر نکلے، اپنی طاقت کا مظاہرہ کرے اور ان سے پھر جان چھڑوائے۔ اس کے علاوہ تو کوئی رستہ پاکستانیوں کے پاس ہے نہیں۔ پاکستان تحریک انصاف کو یہ غلط فہمی ہے، دیکھیں نا ابھی یہ اسلام آباد ہائی کورٹ کے باہر کی یہ تصویر ہے، یا 20 سے 25 وکیل یہ آئے عمران خان صاحب کے کیسز لگوانے کے لیے۔ اب 20 سے 25 وکیل پاکستان تحریک انصاف جیسی بڑی جماعت، وہ کہہ رہے ہیں جی ہم سب موجود ہیں یہاں پہ، سب کتنے ہیں؟ 20 سے 25۔ 20 سے 25 وکیل جو ہیں وہ کیا انقلاب لے کر آئیں گے؟ وہ ملٹری اسٹیبلشمنٹ کے چنگل سے پاکستان کی عدلیہ کو چھڑوائیں گے؟ اور کیا 20 سے 25 وکیل یہ کر پائیں گے کہ وہ عمران خان صاحب کے کیسز اسلام آباد ہائی کورٹ میں لگوا لیں؟ سلمان اکرم راجہ صاحب اور بیرسٹر گور صاحب یہ وہاں پہ چیمبر میں انتظار کرتے رہے، اور چیمبر میں ہونے کے باوجود چیف جسٹس نے ان سے ملاقات نہیں کی۔ 2 دفعہ گئے ملنے کے لیے، انہوں نے ملاقات ہی نہیں کی، انہوں نے کہا نہیں ملتا۔ چیف جسٹس نے تو کیا، اسلام آباد ہائی کورٹ کے چیف جسٹس تو اپنی جگہ پہ ڈوگر صاحب، ان کا سیکٹری بھی نہیں ملا۔ یہ حالات ہے، اور یہ اسی اتار کے لونڈے سے دعا لیتے ہیں، یعنی انہیں لگتا ہے کہ یہیں سے